अस्सलाम वालेकुम जी, मैं मुर्तज़ा डार, आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। आज की वीडियो में हम इंतहाई अहम चीज़ों पर बात करने जा रहे हैं और वो है भारत से मुतालिक। हर 3 दिन बाद एक भारतीय फ़ौजी खुदकुशी कर रहा है। 13 लाख में से 7 लाख फ़ौजी शदीद ज़हनी दबाव का शिकार हैं। अफसर की बदतमीज़ी, फ़ौज का माहौल, ड्यूटी और सहूलियात हमेशा बड़ी वजह रहीं। इसके साथ साथ ज़ाती मसले मसाइल जो किसी भी शख्स की ज़िंदगी में हो सकते हैं, ये वो बड़े अवामिल हैं जो भारतीय फ़ौजियों को ख़ुदकुशी पर मजबूर कर रहे हैं। ये तमाम बातें मैं अपनी तरफ से बिल्कुल भी नहीं कह रहा। ये तमाम की तमाम बातें भारतीय थिंक टैंक, जो एक ऑथेंटिक उनका थिंक टैंक है जिसका काम है तहकीक करना, और उसका नाम है यूनाइटेड सर्विस इंडिया, इसकी तहकीक है ये। और उसका साथ साथ जो प्रचार है, उसका जो जिक्र है, वो तमाम भारतीय मीडिया भी कर रहा है। अगर आपको मुझ पर यकीन नहीं है तो इन क्लिप्स पर एक नज़र दौड़ाइए। आप इन क्लिप्स पर नज़र दौड़ा के इसका बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यूएसआई, यूनाइटेड सर्विस इंटरनेशनल इंडिया, क्या काम कर रही है और उसकी क्या तहकीकाती रिपोर्ट कहती है, और इसका प्रचार भारतीय मीडिया ने किस हद तक किया है, कितना बढ़ चढ़ कर किया है। अब ये कहानी है क्या, ये मामला शुरू कैसे हुआ, ख़ुदकुशियाँ क्यों बढ़ती चली जा रही हैं। ज़ाहिर है भारतीय फ़ौजी मर रहे हैं, लेकिन मरने वाले पॉलिसी मेकर्स नहीं हैं। जो लोग पॉलिसी बना रहे हैं उस पर अमल दरामद जो ये लोग करवा रहे हैं जिनसे, वो लोग मर रहे हैं। अब जो दूसरी तहकीक ये कहती है कि इनके मरने की बड़ी वजह क्या है, उस पर कुछ ही देर में जाते हैं। लेकिन उससे कबल जो भारतीय पॉलिसीज़ हैं, जो मोदी का, जो अमित शाह का जो एक एजेंडा हिंदुत्वा का वो लेकर चल रहे हैं, जिसमें मोदी का एग्रेशन, मोदी का ऑपरेशन, जारहाना अंदाज़ जो मोदी ने अपनाया है, ये बड़ी वजह तसव्वुर किया जाता है। और क्यों किया जाता है, इसके बारे में भी आज की वीडियो में बात करेंगे। अब मामला सुन ले है क्या। जो भारतीय फ़ौजी हैं, इनकी ख़ुदकुशी का जो मामला है, ये मामला अभी का नहीं है। ये मामला तकरीबन गुज़िश्ता 15 से 20 साल से ज़ायद अरसा हो गया कि ये चलता आ रहा है। और इस हवाले से मुतवातिर जगह पर रिपोर्ट भी हुआ। इस हवाले से आपने बहुत सारी वीडियोस भी सोशल मीडिया में माजी में देखी आई, जिसमें भारतीय फ़ौजी कंप्लेन कर रहे हैं कि जी हमें दाल दे दी जाती है, बाज़ दफ़ा दाल भी नहीं दी जाती खाने के लिए, और कई के माँ हमसे पूछा नहीं जाता। आपने ऐसी बहुत सारी वायरल वीडियोस देखी होंगी रिसेंट पास के अंदर। लेकिन ये मामला रिसेंट है नहीं, ये मामला बहुत पुराना है। मैंने जैसे अर्ज़ किया 15-20 साल से ये चलता आ रहा है। और ख़ुसूसन जो कारगिल वॉर हुई थी, कारगिल वॉर के बाद से ये आहिस्ता आहिस्ता पिनपता, इसकी जो इंटेंसिटी है वो बढ़ती चली जा रही है। और ख़ुसूसन अर्ली 20th सेंचुरी के जो 2000 ऑनवर्ड थी, उसके अंदर जो कश्मीर में किया गया भारत की जानिब से, वो भी एक बड़ी वजह तसव्वुर की जा रही है। ये भी मैं नहीं कहता, ये दुनिया भर के थिंक टैंक, दुनिया भर के तहकीकाती इदारे, दुनिया भर की थेरीज़ ये बात कहती हैं कि ख़ुदकुशी की जो बड़ी वजह है, या ये कह लीजिए कि चले सिक्योरिटी फोर्सेस में जो ख़ुदकुशी की बड़ी वजह है, वैसे तो आम ज़िंदगी पर भी इसका इतलाक़ होता है, उसकी 2 बड़ी वजूहात हैं। एक जिसको कहते हैं मलाल यानी गिल्ट, और दूसरा कोई ऐसा कंडक्ट दानिस्ता या गैर दानिस्ता या फ़र्ते जज्बात में आपसे हो जाना जिसका भार या जिसका बोझ आप बर्दाश्त ना कर सकें। ये बड़ी वजह दुनिया के अंदर तसव्वुर की जाती हैं। और ये 2 चीज़ें होती हैं जो इंसान के ज़हनी दबाव या उसकी जो ज़हनी टेंशन जिसको हम कहते हैं, इंसान टेंशन में आ जाता है, ये इसकी तरफ लीड करती हैं। टेंशन इटसेल्फ, डिप्रेशन इटसेल्फ जो है, लीड टुवर्ड्स अ वेरी सीरियस प्रॉब्लम। इटसेल्फ इट इज़ अ सीरियस प्रॉब्लम। ये दुनिया की तमाम रिसर्च और थेरीज़ कह चुकी हैं। अब ये भारतीय फोर्सेस हो या कोई भी दुनिया की सिक्योरिटी फोर्सेस हो, जब कभी भी वो ऐसे इक़दामात लेती है जिस इक़दामात के अंदर उसका मलाल नहीं जाता, उसका गिल्ट नहीं जाता, या उसको लगता है कि मैंने फ़र्ते जज्बात में एक ऐसी हरकत कर दी है जिसका भार अब मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता, तो ये इसकी बड़ी वजूहात तसव्वुर की जाती हैं। और इन बड़ी वजूहात में अगर हम रिसेंट देखें, गुज़िश्ता कोई 1.5-2 कबल देखें कि भारत ने ऐसा क्या किया है कि उसकी ख़ुदकुशियों के रेट कम होने की बजाय बढ़ते चले जा रहे हैं। भारतीय पॉलिसी मेकर्स, भारतीय जो फोर्सेस हैं, वो इसके हवाले से मुतवातिर दफ़ा कह चुकी हैं कि जी हम इसको कम करने की कोशिश कर रहे हैं। कभी वो डिनाई कर देते हैं जी ऐसा है ही नहीं। अगर आपको मज़ीद इस पर वो कहते हैं ना कि मुहर लगानी है, तो ये मैं इंटरव्यू प्ले करने लगा हूँ जो इस वक्त के मौजूदा भारत के आर्मी चीफ़ हैं। वो ख़ुद एडमिट कर रहे हैं कि जी स्ट्रेस है, और वो ये भी कहते हैं कि जी मैं भी स्ट्रेस के अंदर हूँ। हो सकता है कि स्ट्रेस है भी, मैं भी स्ट्रेस्ड हूँ, लेकिन स्ट्रेस जो है वो बुरी बात नहीं होती है। ये देखें, ये आपने सुना जो भारत के इस वक्त मौजूदा आर्मी चीफ़ हैं, उनका एतराफ़। वो कहते हैं जी मैं भी इस वक्त स्ट्रेस में हूँ,
جب آرمی چیف سٹریس میں ہے، 13 لاکھ یعنی پاکستان سے دگنی سے بھی زیادہ ان کی فوج ہے، اس کا چیف بجائے اس کے کہ وہ سینہ چوڑا کر کے پھرے وہ سٹریس میں ہے، اس کی آدھی سے زیادہ فوج، انہی کے تحقیقاتی ادارے کہتے ہیں کہ وہ سٹریس کے اندر ہے، اور سٹریس کا جو لیول ہے، جو پرسنٹیج ہے، وہ اتنی زیادہ ہے کہ ان کے ہر 3 دن کے بعد ایک بھارتی فوجی خودکشی کر رہا ہے۔ یہ بھی میں نہیں کہہ رہا، یہ بھی ان کا میڈیا کہہ رہا ہے۔ بڑی وجوہات اس کی تصور جو کی جاتی ہیں، ان میں بھارتی سرکار کی پالیسی، جو بھارت کی حکومت ہے، جو مودی کی پالیسی ہے، جس کا اطلاق وہ چاہتے ہیں کہ ان فوجیوں سے ہم کرائیں۔ مثال کے طور پہ کشمیر کی اگزامپل لے لیجئے۔ کشمیر ایک ایسی حقیقت ہے، ایک ایسا ایویڈنس ہے کہ کشمیریوں کے اوپر بھارت نے کئی دہائیوں سے جو ظلم، ستم، جبر، بربریت کا بازار گرم کر رکھا ہے، یہ وہ سٹریس ہے، یہ وہ انگزائٹی ہے، یہ وہ ڈپریشن ہے جو ان کو آج خودکشیوں پہ مجبور کر رہا ہے۔ اور خودکشی کرنے والوں میں زیادہ تعداد ان کی کمیشنڈ آفیسرز کی ہے، یعنی افسران کی تعداد ہے، جوان بھی ہیں ان کے لیکن افسران زیادہ ہیں جو پالیسیز بناتے ہیں اور ان کا آگے اطلاق جو ہے آرڈرز دیتے ہیں اور ان کا اطلاق آگے ان کے فوجی جو ہے جوان کرتے ہیں، JOCs جس کے اندر جو ہے وہ بھی شامل ہے۔ اور دوسری اس کی ایک بڑی وجہ جو LOC کے اوپر، پاکستان کے ساتھ جو LOC ہے اس کے اوپر جو کراس فائرنگ ہوتی ہے، جس میں ہمیشہ بھارت پہل کرتا ہے، اس میں بچے، بوڑھے، عورتیں، ہسپتال، سکول، آپ پرانی رپورٹس اٹھا لیجئے، بلکہ آپ لوگوں نے دیکھی ہوں گی کتنے ایسے واقعات ہیں جس کے اندر بھارت نے اس شر انگیزی کا، اشتعال انگیزی کا اور ان تمام چیزوں کا وہ مرتکب نہیں ٹھہرا۔ یہ بھی ہم نہیں کہتے، یہ بھی UN پیس کیپنگ مشن کہتے ہیں۔ آپ اس سے اندازہ لگا لیں، اب سے کچھ یہ ویڈیو بنانے سے کچھ عرصہ قبل جب US پیس کیپنگ مشن وہاں پر گیا LOC پر، ہماری وہاں پہ سیکورٹی فورسز ان کو لے کے گئے کہ بھئی آپ جائیں، جا کے دیکھیں کہ وہ کیا کرتے ہیں بھارتی۔ ابھی وہ دورہ کر رہے تھے تو اس کے اوپر پھر انہوں نے فائرنگ شروع کر دی۔ تو آپ ان کے چیف کے اعترافی بیانات دیکھیں، ان کی رپورٹس دیکھیں، انہی کے میڈیا کا اس پہ پرچار دیکھیں، اور جب اس کا ذکر، اس کا واول آپ پاکستان کرتا ہے اور حقائق کے ساتھ کرتا ہے اور پاکستان کے علاوہ دوسری باڈیز کرتی ہیں تو بھارت کو بہت تکلیف ہوتی ہے اور اس کے بعد مزید پریشانی ہوتی ہے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں اس پریشانی کے اندر بھی خودکشیاں کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ EU ڈس انفو لیب، یہ ایک ایسی انڈیپینڈنٹ باڈی ہے جسے تحقیق کی، اور اس نے کہا کہ جی بھارت گزشتہ 15 سال سے منظم آن لائن کارروائی کر رہا ہے پاکستان کا امیج خراب کرنے کے لیے دنیا بھر کے آگے، اور وہ بری طرح ایکسپوز ہوا ہے۔ اس میں ایک ایسا پروفیسر ہے جو مر چکا ہوا ہے۔ تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں۔ ارنب گوسوامی کو آپ دیکھ لیجئے، جس کی واٹس ایپ چیٹ جو ہے وہ لیک ہو جاتی ہے اور اس کے اندر یہ لکھا ہے کہ کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے، اور وہ پلوامہ اٹیک سے 3 دن قبل کا میسیج ہے، اور وہ تاریخ بتاتا ہے کہ اس تاریخ کو کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے۔ تو اس دن پلوامہ کا اٹیک ہوا، بالا کوٹ پر حملہ ہونا تھا، اور اس چیٹ کے اندر یہ ریلیز ہوا کہ جو بالا کوٹ پہ ہونے والا حملہ ہے، اس چیٹ میں یہ لکھا ہے کہ پاکستان کو اس مرتبہ روٹین سے ہٹ کے بڑی جو ہے وہ ایک سچویشن کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ بھی ارنب گوسوامی نے کہا ہے۔ اور تیسرا، جو پاکستان نے ایک ڈوسیئر سبمٹ کرایا ہے، یعنی تمام ایویڈنسز کے ساتھ پاکستان یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل کے پاس گیا اور انہوں نے جا کے کہا کہ جی یہ دیکھیں UN کے سیکرٹری جنرل صاحب، یہ تمام وہ ثبوت ہیں کہ جب بھارت در اندازی کر رہے ہیں، پاکستان کے اندر حملے کر رہے ہیں، اور کس طرح وہ کنیکٹڈ ہیں، پرائم منسٹر آفس تک سے کنیکٹڈ ہیں، اس کی بھی تمام تر ڈیٹیلز انہوں نے دے دی ہیں۔ جب ایک کنٹری کی اتنی بڑی فوج ہے، وہ اتنے اسٹرنجنٹ، اسٹرکٹ قسم کے اور کرول قسم کے میجرز لے رہے ہیں، اور وہ دنیا بھر کے آگے ایکسپوز ہوتے جا رہے ہیں، تو ان کے فوجیوں کی خودکشی ان کے منہ پر ایک تماچا ہے، اور ان کے فوجیوں کی خودکشی ان کے حکومت کے پالیسی جو میکرز ہیں ان کے منہ پر ایک تماچا ہے، اور یہ ایکسپوز خود ہو رہے ہیں۔ ان کو کوئی تیسرا بندہ ایکسپوز نہیں کر رہا، ان کو ان کے حالات ایکسپوز کر رہے ہیں۔ بڑھتا ہوا انڈیا ایک آئسولیٹڈ انڈیا ہوگا، یہ بھی میں نہیں کرتا، یہ بھی بڑے بڑے تحقیقاتی ادارے، تھنک ٹینکس، تھیری میکرز کہتے ہیں۔ بہرحال جی، اس حوالے سے ہم آپ کو مزید ویڈیوز بھی بناتے رہیں گے، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔